बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत अल्लाह वबरकातुहू। तो अज़ीज़ नाज़रीन, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जिसने हमेशा इंसान के दिलो दिमाग को झंझोड़ा है। क़यामत की निशानियाँ और इब्तदाई झटका। ये मौजू सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि हकीकत है। एक ऐसा वक़्त जिसका तज़किरा अल्लाह ताला ने अपने कुरान में किया और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में बार बार इसकी निशानियों को वाज़ेह फरमाया। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, जब सूरज लपेट दिया जाएगा, जब सितारे झड़ जाएंगे, जब पहाड़ चलाए जाएंगे। प्यारे नाज़रीन, सबसे पहली बात ये समझनी ज़रूरी है कि क़यामत कोई धुंधली या फ़र्ज़ी बात नहीं बल्कि एक यकीनी हकीकत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत ज़रूर कायम होगी, ख्वाह तुम में से हर शख्स चाहे या ना चाहे। ये दुनिया जिसको हम हमेशा बाकी समझते हैं ये वक्ती है। जैसे हर रात के बाद दिन आता है ऐसे ही एक दिन ये पूरी कायनात अपनी आखिरी सांस लेगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की छोटी और बड़ी दोनों निशानियां बयान की हैं। नाज़रीन, छोटी निशानियां इल्म का उठ जाना और जहालत का फैल जाना, सूद और हराम माल आम हो जाना, कत्ल व गारत आम होना, लोगों में ख़यानत बढ़ जाना, वालिदैन की नाफरमानी और दोस्तों को राज़ी करने की कोशिश, दुनिया की मोहब्बत और आखिरत को भूल जाना। ये तमाम निशानियां हम अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। नाज़रीन, बड़ी निशानियां भी सुनिए। दज्जाल का खुरूज, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल, याजूज माजूज का आना, ज़मीन का धंस जाना, मशरिक मगरिब और जज़ीरा अरब में, और आखिर में एक आग का निकलना जो लोगों को हशर की तरफ धकेल देगी। प्यारे नाज़रीन, ज़रा सोचिए, जब पहला सूर फूंका जाएगा तो क्या होगा। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूंकेंगे और सारी कायनात लर्ज़ उठेगी। कुरान कहता है, जिस दिन सूर फूंका जाएगा तो आसमान और ज़मीन के सब अहल खौफ से लर्ज़ जाएंगे, पहाड़ रुई के गालों की तरह उड़ेंगे, समंदर आग बन जाएगा, ज़मीन अपने तमाम ख़जाने बाहर निकाल देगी, इंसान दहशत ज़दा होकर एक दूसरे को पुकारेंगे मगर कोई किसी को बचा ना सकेगा। ये होगा क़यामत का पहला झटका। नाज़रीन, उस वक्त इंसान की कोई ताकत, दौलत या हुकूमत साथ ना देगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन इंसान को 5 चीज़ों के बारे में सवाल किया जाएगा। उम्र कहाँ गुजारी, जवानी कहाँ लगाई, माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, और इल्म पर कितना अमल किया। यह झटका हमें इस हकीकत की याद दहानी कराता है कि दुनिया की ज़िंदगी महज इम्तिहान है। नाज़रीन, कुछ अहादीस में आता है कि क़यामत अचानक कायम होगी जब लोग अपने कारोबार में मशगूल होंगे। कोई बेचने वाला अभी सामान तोल ही रहा होगा कि सूर फूंक दिया जाएगा, कोई खेत में बीज डाल रहा होगा कि सब खत्म हो जाएगा, यानी दुनिया अपनी रफ्तार पर चल रही होगी, लेकिन अचानक एक झटके में सब कुछ रुक जाएगा। प्यारे नाज़रीन, अगर हम मौजूदा ज़माने पर गौर करें तो क़यामत की बहुत सी निशानियां पूरी हो रही हैं। जुल्म और फसाद बढ़ गया है, गुनाह आम हो गए हैं, फितनों का तूफ़ान हर तरफ है। ये सब वही बातें हैं जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बताई थी। जब छोटी निशानियां मुकम्मल हो जाती हैं तो बड़ी निशानियां ज़ाहिर होना शुरू होती हैं। जैसा कि सही मुस्लिम और बुखारी में आया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल सबसे बड़ा फितना होगा। वो लोगों को धोखा देगा, आसमान से बारिश बरसा देगा, ज़मीन को सब्ज कर देगा और मौजज़े दिखाकर ईमान को आजमाएगा। लेकिन याद रखिए कि वो झूठा है और उसकी एक आंख होगी। दज्जाल के बाद अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से उतारेंगे
وہ دمشق کے مشرقی جانب سفید مینار پر اتریں گے، دجال کو قتل کریں گے اور زمین پر عدل قائم کریں گے۔ ناظرین، احادیث میں بیان ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یجوج ماجوج نکلیں گے۔ وہ ایک بڑی قوم ہوگی جو زمین پر فساد برپا کرے گی۔ لوگ پہاڑوں میں پناہ لیں گے اور اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور اہل ایمان کو ان سے محفوظ رکھے گا۔ ان کے خاتمے کے لیے اللہ ایک کیڑا بھیجے گا جو ان کی گردن میں لگے گا اور وہ ہلاک ہو جائیں گے۔ ناظرین، مردوں کا قبروں سے اٹھنا۔ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگ ننگے پاؤں، ننگے بدن اور بغیر ختنے کے اٹھائے جائیں گے۔ یہ لمحہ ایسا ہوگا کہ سب انسان ایک جیسے ہوں گے، بادشاہ اور فقیر سب برابر، ہر شخص اپنی ہی فکر میں گم ہوگا۔ تصور کریں، جب لاکھوں کروڑوں انسان ایک ساتھ زمین سے نکل رہے ہوں گے، دنیا کی تمام قومیں اور زمانے کے لوگ ایک جگہ، ایک ہی میدان کی طرف رواں دواں ہوں گے۔ پھر سب کو ایک عظیم میدان میں جمع کیا جائے گا جسے میدان حشر کہتے ہیں۔ وہاں کوئی سایہ نہیں ہوگا، سورج قریب لایا جائے گا اور لوگ اپنے اعمال کے حساب سے پسینے میں ڈوبے ہوں گے۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق قیامت کے دن سورج قریب کیا جائے گا، یہاں تک کہ وہ لوگوں سے 1 میل کے فاصلے پر ہوگا اور لوگ اپنے اعمال کے مطابق پسینے میں ہوں گے۔ کچھ لوگوں کا پسینہ ان کے ٹخنوں تک ہوگا، کچھ کے گھٹنوں تک، کچھ کے سینے تک اور کچھ کا پسینہ انہیں ڈھانپ لے گا۔ اہم پیغام اور سبق سنیے، یہ وہ دن ہوگا جب کوئی دنیاوی رتبہ، مال یا تعلقات کام نہیں آئیں گے، صرف ایمان اور اعمال صالح ہی نجات کا ذریعہ ہوں گے۔ سورہ یاسین میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، آج تمہیں وہی بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے رہے۔ یہ مناظر ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ زندگی کی اصل کامیابی آخرت کی تیاری میں ہے۔ ناظرین، یاد رکھیے، وہ دن آنے والا ہے جب ہم سب اپنی قبروں سے اٹھیں گے، اکیلے، بغیر کسی سہارا کے، اور ہر عمل کا حساب ہوگا۔ اس دن کوئی رشتہ، کوئی دولت، کوئی طاقت کام نہ آئے گی۔ قرآن ہمیں خبردار کرتا ہے، ذرہ برابر بھی نیکی یا بدی چھپی نہ رہ سکے گی۔ تو آج ہی اپنی زندگی کا رخ بدلیے، توبہ کریں، اللہ سے قریب ہوں تاکہ کل کا دن آسان ہو۔ آخرت کی تیاری ہی اصل کامیابی ہے، اور یاد رکھیے، یہ تو صرف آغاز ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم میدان حشر کے حالات اور اللہ کی عدالت کے مناظر پر بات کریں گے۔ وہ دن کیسا ہوگا، وہاں کون کامیاب ہوگا اور کون ناکام۔ اسے ضرور دیکھیے کیونکہ یہ علم ایمان کو جگا دیتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کسی کی زندگی بدل سکے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں رحمت QS۔